नाज़रीन, कुछ दिन पहले एक ड्रामा शुरू हुआ जियो नेटवर्क पर जिसका नाम था हादसा। ये ड्रामा हादसा एक वाक़ये से, एक सच्चे वाक़ये से मुमासलत रखता था, जिसकी वजह से इस ड्रामे पर बहुत सारी तनकीद की गई और पैमरा ने भी इस पर जो है पाबंदी आयद कर दी। लेकिन गुज़िश्ता दिनों जो अदालत है उसने पैमरा का ऑर्डर मुअत्तल कर दिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सैम प्रो चैनल के प्यारे व्यूअर्स, मैं हूँ सैमी चौधरी और मेरी आज की वीडियो ड्रामा सीरियल हादसा के जो अदालत ने जो इसका ऑर्डर मुअत्तल कर दिया है पैमरा का, उसके हवाले से है कि अदालत ने किस बिना पर यह ऑर्डर मुअत्तल किया और इस ड्रामे को दोबारा जारी रखने का ऑर्डर जारी कर दिया है। पैमरा की जानिब से पहले जारी एलामिया में पैमरा ने ये कहा था कि ड्रामे की कहानी पाकिस्तानी मुआशरती इक़दार से बिल्कुल मुनासबत नहीं रखती और इसके अलावा इस ड्रामे के हवाले से बहुत सी शिकायत मौसूल हुई हैं, जबकि सोशल मीडिया पर भी इस ज़िमन में आवाज़ उठाई गई है। वाज़ेह रहे कि जियो एंटरटेनमेंट के ड्रामा सीरियल हादसा के बारे में चंद नाज़रीन का ख्याल यही है कि ये कहानी 2020 के मोटरवे रेप वाक़या के गिर्द बुनी गई है। ड्रामे में अब तक दिखाई जाने वाली ये तमाम बातें मोटरवे रेप वाक़ये से मुमासलत रखती हैं, जिसको नाज़रीन ने न सिर्फ नोट किया बल्कि इसके खिलाफ सोशल मीडिया पर भी आवाज़ उठाई और इस पर पाबंदी लगाने का मुतालबा किया। इस मामले की इब्तिदा पाकिस्तानी सहाफ़ी फरीहा अदरीस की जानिब से ट्विटर पर लिखे गए इस मुफस्सिल नोट के बाद शुरू हुई, जिसमें उन्होंने सियालकोट मोटरवे रेप केस के मुतासिरा खातून से की गई बातचीत बयान की। जैसे ही ड्रामे की किस्त ऑन एयर होती है, तमाम दफ्तरों में मोटरवे के वाक़े पर बात होने लगती है। क्या वो मुझे उसके बारे में भूलने नहीं दे सकते? पाकिस्तानी सहाफ़ी फरीहा अदरीस के मुताबिक ये अल्फाज सियालकोट मोटरवे रेप केस की मुतासिरा खातून के हैं, जिन्होंने उन्हें कॉल करके अपने गम गुस्से का इजहार किया। रेप का ये वाक़या 2020 में पेश आया था, जब लाहौर को सियालकोट से मिलाने वाली मोटरवे पर एक खातून को उनके बच्चों के सामने रेप किया गया। इस वाक़ये के बाद मुतासिरा खातून की शनाख्त खुफिया रखी गई थी। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर इतवार को एक तफसीली नोट में फरीहा अदरीस ने ड्रामा सीरियल हादसा के बनाने वालों पर तनकीद करते हुए मुतासिरा खातून के हवाले से लिखा कि ऐसा लगता था कि जैसे वो एक बार फिर इस सदमे से गुजर रही हों। फरीहा की मुतासिरा खातून से गुफ्तगू का तफसीली अहवाल पोस्ट किए जाने के बाद से अवाम का सख्त रद्दमल सामने आया है और हैशटैग बायकॉट हादसा पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहा है, जबकि पैमरा से इस ड्रामे पर पाबंदी की दरख्वास्त भी की जा रही है। इस हवाले से वकील मोहम्मद अहमद पंसवाना का कहना था कि इससे मोटरवे रेप केस में मुतासिरा खातून ने राब्ता किया है और जिसके बाद उन्होंने ड्रामा सीरियल हादसा के खिलाफ कानूनी चाराजोई का मुतालबा किया है। मोहम्मद अहमद के मुताबिक फ़िलहाल उन्होंने पैमरा में एक दरख्वास्त जमा करवाई है और इस ड्रामे को मुकम्मल तौर पर बंद करने की दरख्वास्त की है। वाज़ेह रहे कि जियो एंटरटेनमेंट के इस ड्रामा की 8 एक साथ नशर की जा चुकी हैं। फरीहा ने इस ट्विटर में अपने जो सोशल मीडिया पे उन्होंने लिखा इस खातून के हवाले से, उन्होंने कहा कि जो मुतासिरा खातून हैं उन्होंने उनसे पहला सवाल यही किया कि क्या कोई मेरी ज़िंदगी पर ड्रामा बना सकता है। फरीहा के मुताबिक मुतासिरा खातून का कहना था कि उन्होंने मेरी ज़िंदगी फॉलो की है, क्या ये जुल्म नहीं? उन्होंने मेरी ज़िंदगी में होने वाली चीज़ों का सुराग कैसे लगाया, जबकि मैं हर चीज़ को प्राइवेट रखने के बारे में इतनी वाज़ेह थी। मेरे ससुराल वाले ज़रूर देख रहे होंगे, मेरी भाभी, मेरी अम्मी, मेरे पड़ोसी और मेरे खुदा, किसी ने मुझसे पूछने की भी जहमत नहीं की, मैं अभी मरी नहीं। उन्होंने मज़ीद लिखा कि जब आप जानते हैं कि हकीकी ज़िंदगी में किसी के साथ ऐसा हुआ है तो आप इतनी ज़ालिमाना और खौफनाक चीज़ पर कैसे काम कर सकते हैं। जियो एंटरटेनमेंट के ड्रामा सीरियल हादसा के बारे में बेशतर नाज़रीन का ख्याल यही है कि यह कहानी 2020 के मोटरवे रेप वाक़या के गिर्द बुनी गई है। ड्रामा की मरकज़ी किरदार तस्कीन 3 बच्चों की माँ, एक बाइख्तियार, बाशऊर और मजबूत औरत है, जो अपने घर में काम करने वाली औरत की बेटी के साथ होने वाले घरेलू तशद्दुद के खिलाफ भी आवाज़ उठाती है। लेकिन एक रोज़ वो एक बड़ी और सुनसान सड़क पर अपने जवान बेटे के सामने रेप का शिकार हो जाती है। रेप के बाद हस्पताल में वो शदीद तकलीफ और कर्ब से गुजरती है और नींद के लिए डॉक्टर्स उन्हें दवाइयाँ तजवीज़ करते हैं, लेकिन वो सो नहीं पाती। ख़ानदान मुतासिरा औरत की शिनाख्त और वाक़ये की तफसीलात खुफिया रखता है, लेकिन फिर भी ये वाक़या मीडिया में ज़ेरे बहस रहता है। ड्रामे में अब तक दिखाई जाने वाली ये तमाम वो बातें हैं जो मोटरवे रेप वाक़या से मुमासलत रखती हैं, जो नाज़रीन भी नोट किए बिना नहीं रह पाए। ड्रामा सीरियल की मोटरवे केस से मुमासलत की बिना पर सवाल किया जा रहा है कि ये कहानी लिखने और नशर करने से पहले मुतासिरा खातून से पेश की इजाज़त क्यों नहीं ली गई। लेकिन ड्रामा निगार जंजबील आसिम शाह ने बात करते हुए वाज़ेह अंदाज में इस बात से इनकार किया कि ये कहानी मोटरवे रेप केस पर मबनी है। उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये मुमासलत एक इतफाकिया बात है। जो भी औरत खुदा नाखास्ता इस वाक़ये से गुजरी होगी, चाहे वो गरीब घर की हो या अमीर घर, चाहे वो पढ़ी लिखी हो या ना हो, लेकिन उसको ये वाक़या, ये ड्रामा मुतासिर करेगा।
ہمارا ڈرامہ ہمارے حالات اور ہماری تکلیفوں کی عکاسی کرتا ہے۔ زنجبیل آسین شاہ نے اپنی کہانی کا دفاع کرتے ہوئے کہا کہ جب آپ اس جنگ کو لڑتے ہیں وہاں آپ کا بھی کتھارسس ہو جاتا ہے۔ انہوں نے بچوں سے جنسی زیادتی جیسے ایک اور سنجیدہ موضوع کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ جب بھی ہم کچھ لکھتے ہیں تو کسی نہ کسی سے کچھ نہ کچھ تو مشابہت رکھتا ہے۔ میں نے تو ایک جوان بیٹا دکھایا ہے جس کی شادی ہو رہی ہے اور گھر میں ہنگامہ خیزی جاری ہے۔ ہم لوگ اکثر یہ کہتے ہیں کہ فلاں عورت اکیلی جا رہی ہے، اگر مرد بھی ساتھ ہے تو وہ کیا کر لیتا ہے، اس کا اگر شوہر بھی ساتھ ہوتا تو وہ بھی بے بس ہوتا۔ اگرچہ ڈرامہ چینلز کے مالکان، پروڈیوسرز، ڈائریکٹرز اور ڈرامہ نگار پر تنقید ہوتی ہے کہ ریپ جیسے سنجیدہ موضوعات پر اس لیے ڈرامہ بنایا جاتا ہے کہ اس سے سنسنی پھیلتی ہے اور ریٹنگ آتی ہے، لیکن زنجبیل کا موقف تھا کہ آپ چارٹس اٹھا کر دیکھ لیں، اس وقت تو رومانس ریٹنگ لے رہا ہے۔ ہم نے کوئی سنسنی خیز منظر نہیں ڈالا ہے اور نہ ہی یہ لفظ ریپ استعمال کیا ہے۔ سوشل میڈیا صارفین کے شدید رد عمل کے بعد ڈرامہ سیریل میں تسکین کا مرکزی کردار نبھانے والی فنکارہ حدیقہ کیانی نے اپنا ایک بیان جاری کیا جس میں ان کا کہنا تھا کہ ان کے لیے جاننا کہ وہ جس چیز کا حصہ رہی ہیں وہ کسی سروائیور کو تکلیف پہنچانے اور اس واقعے کی یاد دہانی کے لیے استعمال ہو رہا ہے، وہ یہ بات برداشت نہیں کر سکتی۔ حدیقہ کیانی کے بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ جب ڈرامے میں تسکین کے کردار کے لیے انہیں پیشکش ہوئی تو ان کا پہلا سوال تھا کہ کیا یہ موٹر وے واقعے پر مبنی ہے، جس پر ٹیم نے واضح انداز میں انکار کیا تھا۔ ٹیم کے ساتھ کئی بار بات چیت اور اسکرپٹ پڑھنے کے بعد انہیں سمجھ آیا کہ حادثہ 2020 کے موٹر وے واقعے پر مبنی ہے اور نہ ہی اس کا کوئی تعلق ہے۔ ناقدین کا یہ بھی کہنا ہے کہ ریپ جیسے حساس اور سنگین موضوع پر بننے والے اس ڈرامہ کو نشر کرنے سے پہلے کوئی انتباہی پیغام بھی نہیں چلایا جا رہا۔ تاہم حدیقہ کیانی نے اپنے بیان میں چینل سے درخواست کی اور لکھا کہ ریپ اور جنسی تشدد پر دردناک اور تکلیف دہ موضوعات ہیں، خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جنہوں نے ان کا سامنا کیا ہو۔ میں سمجھتی ہوں کہ ایک ساتھ کو انتباہی پیغام کے ساتھ نشر کیا جانا چاہیے اور ان تمام لوگوں کے لیے انتباہ کے ساتھ جس کا اس طرح کی ٹرائی سے سامنا پڑا ہے۔ سوشل میڈیا پر ٹرینڈ کرنے والے ہیش ٹیگ بائیکاٹ حادثہ میں ڈرامہ پر شدید تنقید کے ساتھ ساتھ لوگوں سے درخواست کی جا رہی ہے کہ پیمرا میں اس ڈرامے کے خلاف شکایات بھیجی جائیں، جبکہ اس ڈرامہ کی رائٹر زنجبیل آسین شاہ کا کہنا ہے کہ پیمرا نے تو میرے ڈرامے پیار کے صدقے پر بھی پابندی لگا دی، حالانکہ کیا گھروں کے اندر بچیوں کے ساتھ زیادتیاں نہیں ہوتی ہیں؟ پیمرا نے تو ڈر سی جاتی ہے سیلا پر بھی کتنا تنگ کیا تھا بی گل کو۔ پیمرا اس طرح کرے گا تو پھر کیا صرف ساس بہو کے ڈرامے بنیں گے؟ اگر ہم اتنے حساس موضوعات پر بات نہیں کریں گے تو کیا ہم صرف عشق لڑوائیں گے؟ تو ناظرین، یہ تھا ڈرامہ سیریل حادثہ کے بارے میں ایک رپورٹ کہ جس کے بارے میں پابندی لگائی دی گئی تھی اور اس کی کچھ قسطیں نشر بھی نہیں کی گئی تھیں، لیکن اب یہ بات واضح ہو گئی ہے، عدالت نے اس کو جو جاری رکھنے کا جو آرڈر ہے وہ جاری کر دیا ہے، اس لیے اب پیمرا تو کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ لیکن ناظرین، واقع تو واقع مماثلت رکھتے ہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے۔ ہماری عام زندگی میں جو بھی واقعات ہوتے ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے سے مماثلت رکھتے ہیں، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ عشق و محبت کے ڈرامے بھی جو دکھائے جاتے ہیں وہ بھی تو عام زندگی میں ہوتا ہے نا، تو مماثلت کی بنا پر صرف اس بنا پر ڈرامے کو بند کر دینا کوئی صحیح بات نہیں تھی۔ خیر، عدالت نے ایک اچھا فیصلہ کیا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا بھی مت بھولیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اپنی ہوسٹ سیمی چودھری کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔